سلام ان پہ لہو جن کا آج بھی عالی، کیے ہوئے ہے چراغاں وفا کے رستوں۔ سلام ان پہ لہو جن کا آج بھی عالی، کیے ہوئے ہے چراغاں وفا کے رستوں۔ دام دنیا نہ کوئی پیچے گماں لایا ہے، دام دنیا نہ کوئی پیچے گماں لایا ہے، سوئے مقتل تو اسے حکم اذاں لایا ہے۔ سبحان اللہ۔ دام دنیا نہ کوئی پیچے گماں لایا ہے، سوئے مقتل تو اسے حکم اذاں لایا ہے۔ خون شبیر سے روشن ہیں زمانوں کے چراغ، خون شبیر سے روشن ہیں زمانوں کے چراغ، شمر نسلوں کی ملامت کا دھواں لایا۔ خون شبیر سے روشن ہے زمانوں کے چراغ، شمر نسلوں کی ملامت کا دھواں لایا۔ اور فیصلہ حر نے کیا اور ہیرا نے دیکھا، فیصلہ حر نے کیا اور ہیرا نے دیکھا، جست بھرتے ہی اسے بخت کہاں لایا۔ فیصلہ حر نے کیا اور ہیرا نے دیکھا، جست بھرتے ہی اسے بخت کہاں لایا ہے۔ آج بھی سربا گریباں ہے اسی حزن میں وقت، آج بھی سربا گریباں ہے اسی حزن میں وقت، شام غربت سے جو احساس زیاں لایا۔ سبحان اللہ۔ آج بھی سربا گریباں ہے اسی حزن میں وقت، شام غربت سے جو احساس زیاں لایا ہے۔ وہ شہ رنج و رجا ہے سو یہ اس کا شاعر، وہ شہ رنج و رجا ہے سو یہ اس کا شاعر، نظر کو چشم رواں قلب تپاں لایا۔ وہ شہ رنج و رجا ہے سو یہ اس کا شاعر، نظر کو چشم رواں قلب تپاں لایا۔ یہ ایک تازہ سلام ہے آپ لوگوں نے۔ یزیدی عہد ہے امت کی رسوائی نہیں جاتی، یزیدی عہد ہے امت کی رسوائی نہیں جاتی، حسینیت کے دعوے ہیں کہیں پائی۔ یزیدی عہد ہے امت کی رسوائی نہیں جاتی، حسینیت کے دعوے ہیں کہیں پائی نہیں۔ کیا بات کر دیا۔ یزیدی عہد ہے امت کی رسوائی نہیں جاتی، حسینیت کے دعوے ہیں کہیں پائی نہیں۔ کوئی جب رزم و بزم کربلا کا راز پا جائے، کوئی جب رزم و بزم کربلا کا راز پا جائے، تو پھر جو سوچ میں آتی ہے گہرائی نہیں جاتی۔
वाह कोई जब रज़्म व बज़्म करबला का राज पा जाए तो फिर जो सोच में आती है गहराई नहीं जाती। यहाँ झुक जाएं जो सर ताजे दरवेशी उन्हें ज़ेबा। यहाँ झुक जाएं जो सर ताजे दरवेशी उन्हें ज़ेबा, वो क्या पाएंगे जिनके बुए दाराई नहीं जाती। वाह वाह वाह, वो क्या पाए? यहाँ झुक जाएं जो सर ताजे दरवेशी उन्हें ज़ेबा, वो क्या पाएंगे जिनसे बुए दाराई नहीं जाती। ये राहे इश्को मस्ती है, ये राह इश्को मस्ती है, मियाँ इस राह में दिल क्या कलम से भी तवाज़ुन की कसम खाई नहीं जाती। सुभान अल्लाह, वाह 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 वाह। ये राह इश्को मस्ती है, ये राह इश्को मस्ती है, मियाँ इस राह में दिल क्या कलम से भी तवाज़ुन की कसम खाई नहीं। कयामो सब्रे शब्बीरी का सूरज बुझ नहीं सकता, यजीदी जबर की जब तक सितम जाई नहीं जाती। और शेर सुनिए कि कभी पढ़कर 19 से गम सरा के मरसिए देखो, कभी पढ़कर अनीसे गम सरा के मरसिए देखो, तुम्हें किसने कहा दिल पर जमी काई नहीं जाती। कभी पढ़कर मेरे पास एक सिलेक्शन पड़ी है कोई 30 साल से मीर अनीस की, मैं अभी तक कोई एक मरसिया पूरा नहीं पढ़ सका। कभी पढ़कर अनीसे गम सरा के मरसिए देखो, तुम्हें किसने कहा दिल पर जमी काई नहीं जाती। क्या जमी काई क्या? सरे अलवाहे जानो दिल विला शाह शहीदा की। ये अंजुम साहब का ख़ास लफ्ज़ है विला, ये बहुत इस्तेमाल करते हैं, हमने भी जसारत कर। सरे अलवाहे जानो दिल विला शाह शहीदा की, मुनीम बख्त खुद लिखता है लिखवाई नहीं जाती। सरे अलवाहे जानो दिल विला शाह शहीदा की, मुनीम बख्त खुद लिखता है लिखवाई नहीं जाती। और शेर आदर समझ पाए कोई क्या रुतबाए सिबते पैगंबर को, कि इस औजे ज़िया तक मौजे बीनाई नहीं जाती। समझ पाए कोई क्या रुतबाए सिबते पैगंबर को, कि इस औजे ज़िया तक मौजे बीनाई नहीं जाती। बहुत समझ पाए कोई क्या रुतबाए सिबते पैगंबर को, कि इस औजे ज़िया तक मौजे बीनाई नहीं जाती। उधर सच्ची अकीदत ही को इज़्ने बारियाबी है, उधर सच्ची अकीदत ही को भी इज़्ने बारियाबी है, वहाँ अली हमारी हरफ आराई नहीं जाती।
شاہ است حسین بادشاہ است حسین دی است حسین دی پناہ است حسین در داد نہ داد دست در دست یزید حقا کے بنائے لا الہ است حسین است